अपडेट करें आपको अहम खबर से। टीटीपी का अहम दहशतगर्द कमांडर सरबकफ मोहम्मद पुरस्कार तौर पर हलाक हो गया है। जराये के मुताबिक दहशतगर्द तंजीमों के अंदरूनी इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं। कभी इम्कान है कि सरबकफ की मौत भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। पिछले दिनों दहशतगर्दों के सोशल मीडिया पर सरबकफ को जहर दिए जाने की इतलात गर्दिश कर रही थी। सरबकफ मोहम्मद एक तवील अरसे से दहशतगर्द कार्रवाइयों में मशगूल था। सरबकफ गाजी मीडिया नेटवर्क के नाम से सोशल मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ जहरीला प्रोपेगेंडा भी फैला रहा था। आपको अपडेट कर रहे हैं, टीटीपी का अहम दहशतगर्द कमांडर सरबकफ मोहम्मद पर पुरस्कार तौर पर हलाक हो गया। सराय के मुताबिक दहशतगर्द तंजीमों के अंदरूनी इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं। कभी इम्कान है कि सरबकफ की मौत भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। पिछले दिनों दहशतगर्दों के सोशल मीडिया में सरबकफ को जहर दिए जाने की इतलात गर्दिश कर रही थी। सरबकफ मोहम्मद एक तवील अरसे से दहशतगर्द कार्रवाइयों में मशगूल था। सरबकफ गाजी मीडिया नेटवर्क के नाम से सोशल मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ जहरीला प्रोपेगेंडा भी फैला रहा था। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हमारे नुमाइंदे नवीद अकबर से। नवीद अकबर, बताइएगा। जी बिल्कुल, तहरीक तालिबान का एक इंतहाई मतलूब दुश्मन और पाकिस्तान का दुश्मन जमात-उल-अहरार से भी इसका ताल्लुक रहा है। दहशतगर्द सरबकफ मोहम्मद जो है वो जहन्नम वासिल हो गया है। दहशतगर्द कमांडर सरबकफ मोहम्मद की मौत इंतहाई पुरस्कार हालात में हुई है। बराए का कहना है कि दहशतगर्द तंजीमों के अंदरूनी इख्तलाफात शिद्दत अख्तियार कर चुके हैं और इस बात का कभी इम्कान है कि सरबकफ की मौत भी इन्हीं अंदरूनी इख्तलाफात का नतीजा है और इस सिलसिले की एक कड़ी है। पिछले दिनों दहशतगर्दों के सोशल मीडिया में सरबकफ को जहर दिए जाने की इतलात गर्दिश कर रही थी। सरबकफ मोहम्मद एक तवील अरसे से दहशतगर्द कार्रवाइयों में मशगूल था। सरबकफ गाजी मीडिया नेटवर्क के नाम से सोशल मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ जहरीला प्रोपेगेंडा भी फैला रहा था और अपने इलाके में सरबकफ झूठ और दहशत की अलामत समझा जाता था। इलाकाई अमन पसंद लोग सरबकफ को इंतहाई नफरत की निगाह से देखते थे और कहा जाता कि भट्टाखोरी और बदअखलाकी की वजह से अपने ही साथी दहशतगर्दों से शदीद इख्तलाफात की खबरें मौसूल हो रही थी। इन्हीं इख्तलाफात की वजह से वजह ये थी कि सरबकफ जो है वो जमात-उल-अहरार से ताल्लुक रखता था और जो टीटीपी में जम हो चुकी थी। इतलात ये भी है कि जम होने के बावजूद दोनों ग्रुपों को एक दूसरे से इख्तलाफात रहते थे, जिसकी बुनियादी वजह अगवा और बच्चों के इस्तेहसाल के लिए इलाके की तकसीम था। सरबकफ मोहम्मद पेशावर पुलिस लाइन हमला समेत दहशतगर्दी की मुतअद्दिद कार्रवाइयों को मास्टरमाइंड था। पुलिस अफसर को नमाज की हालत में शहीद करने वाला अपने इंजाम को पहुंचा। इस बारे में कहा जाता है कि ये दहशतगर्दी जो पेशावर पुलिस लाइन में मस्जिद में हुई थी उसमें ये मुलव्वस था। दहशतगर्द कमांडर ने हालिया एक बयान में एक सियासी जमात के फौजी तनसीबात पर हमलों की भी। ठीक नवीद, हमारे साथ रहिएगा। सिक्योरिटी एक्सपर्ट सैयद मोहम्मद अली ने भी हमें ज्वाइन किया है। सैयद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। जराये के मुताबिक दहशतगर्द तंजीमों के अंदरूनी इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं। पिछले दिनों भी हमने एक अहम कामयाबी देखी और आज फिर एक और अहम कामयाबी सरबकफ की मौत की सूरत में सामने आई है। जी बिल्कुल ऐसे ही है। ये पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज और हमारी जो काउंटर टेररिज्म की एक नहायत जामिया हिकमत अमली है, उसकी कामयाबी का एक बड़ा सबूत है और मैं इस पर पूरे कौम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। देखें, इसमें जो सबसे दिलचस्प पहलू है आपके नाज़रीन के लिए वो न सिर्फ इसकी हलाकत है बल्कि इसकी हलाकत की नौयत है। देखें, जो अभी तक खबर आ चुकी है वो ये है कि नूर वली महसूद जहर के जरिए से इसकी हलाकत में मुलव्विस हैं, जिससे ये साबित होता है कि इस वक्त पाकिस्तान की जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग है, जो कि हमारी प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी जिसको स्पीयर हेड कर रही है और उसको दफाई इदारों का ताउन भी हासिल है, उसने तमाम दहशतगर्द तंजीमों के लिए जो पाकिस्तान की जमीन है वो तंग कर दी है। और आपको इसकी 5 सबूत मैं आपके नाज़रीन के सामने रखता हूँ। पहली बात यह है कि उनकी सलाहियतों में इन दहशतगर्द तंजीमों की बहुत कमी आई है, इनकी कैपेबिलिटी रिड्यूस हो गई है। नंबर 2, इनके हमलों में भी कमी नजर आ रही है। नंबर 3 ये कि उनका स्ट्रक्चर जो है, जो उनका तंजीमी ढांचा है वो कोलैप्स कर रहा है और इम्प्लोड कर रहा है। चौथा पहलू आप देख रहे हैं कि उनमें इन फाइटिंग चल रही है, उनकी सफ़ों में इंतशार भी है और वो आपस में भी दस्तो गरेबा हैं, इख्तियारात के लिए, वसाइल के लिए और टर्फ वॉर्स चल रही हैं भत्ते के लिए और दूसरी चीजों के लिए। लेकिन इसमें आपके लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट खबर है, जो पहलू आपके नाज़रीन को जानना बहुत जरूरी है, वो ये है कि ये दहशतगर्द तंजीमें जो हैं ये सिर्फ खुदकुश हमलों या लोगों की जान और माल के दर पे नहीं हैं, बल्कि इनके जो मकासद हैं पाकिस्तान के रियासत और कौम के खिलाफ
وہ 4 ڈومینز میں ہیں. پہلا سیاسی پہلو ہے, دوسرا انفارمیشن کا ہے, تیسرا اکنامک اور چوتھا دہشت گردی کا ہے. تو بہت اہم جو آپ کے ناظرین کے لیے بات ہے وہ یہ ہے کہ 9 مئی کو جو حملے کیے گئے تھے پاکستان کی افواج کے مختلف تنصیبات پہ, اس تنظیم نے, جماعت الاحرار کے اس لیڈر نے سوشل میڈیا میں اس کو سراہا تھا, ان کی تائید کی تھی اور اس کی حوصلہ افزائی کی تھی سوشل میڈیا پہ. یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے. دوسرا پہلو اس کا اکنامک ہے کہ یہ لوگ جرائم کے ذریعے سے اغوا برائے تاوان اور بھتہ خوری میں ملوث ہیں, اور اسی کے اندر جو ٹرف وارز ہے ٹی ٹی پی اور اس گروپ کے درمیان, اسی کے نتیجے میں یہ ہلاکت ہوئی ہے. اور تیسرا پہلو یہ ہے کہ جو اس کی دہشت گردی کی کاروائیاں ہیں ان میں نمایاں جو کمی ہے وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہماری جو پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی ہے, دفاعی تعاون اور ہماری دیگر لا انفورسمنٹ ایجنسی کی مدد سے وہ انہوں نے بالکل پاکستان کی جو زمین ہے وہ ان تنظیموں کے لیے تنگ کر دی ہے. اور ریسنٹلی ہماری جو حکمت عملی ہے کاؤنٹر ٹیررزم کی وہ انتہائی کامیاب محمود اور علی صاحب, مستند جس طرح ہے. سے آپ بات کریں ہیں کہ دہشت گرد تنظیمیں جو ہے وہ ان کے اندرونی معاملات جو ہے وہ شدت اختیار کر چکے ہیں, جس کی وجہ سے یہ موت بھی واقع ہوئی ہے. اگر ہم سیکیورٹی کے حوالے سے بات کریں تو ہماری خود کی جو سیکیورٹی ہے یا ہمارے خود کے جو ادارے ہیں وہ اتنے مضبوط کیوں نہیں ہوتے؟ کیونکہ آپ نے 9 مئی کا ذکر کیا, 9 مئی کے واقعات میں جو پروپیگنڈا وہ آگے کیا, تو اس حساب سے بھی اگر ہم دیکھیں تو اس چیز کو کیسے مینیجبل کرنا چاہیے؟ جی, آپ نے بہت اہم سوال کیا ہے. دیکھیں, آپ کی جو جواب ہے اس کے 3 پاسبلٹیز ہیں. جو سیاسی طور پہ جان بوجھ کے یا یعنی کہ مس گائیڈڈ ایلیمنٹس ہوتے ہیں, جو کہ یہی بات پاکستان کی فوجی قیادت اور قومی قیادت بھی کئی موقعوں پہ بارہا بتا چکی ہے کہ بعض اوقات جب آپ کسی غلط بیانیے اور فیک نیوز یا ڈس انفارمیشن کے زیر اثر آ کے اپنے ہی اداروں پہ حملہ آور ہوتے ہیں, ان کے خلاف پروپیگنڈے کو آگے بڑھاتے ہیں یا اس کے زیر اثر آتے ہیں, تو دراصل آپ ملک دشمن عناصر اور دہشت گرد تنظیموں کو ایک طرح سے سائیکولوجیکلی اور میڈیا کے ذریعے سے اور نفسیاتی اور سماجی سطح پہ سپورٹ پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں. بالکل. اچھا سید محمد علی صاحب, جس طریقے سے آپ نے ذکر کیا بالکل درست آپ کہہ رہے ہیں. جو اسٹریٹجی لے کر چل رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں ہماری سیکیورٹی ایجنسیز کافی حد تک اس میں کامیابی ہے. شنبے کے پکڑے جانے کے بعد, گرفتاری کے بعد ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے کمانڈر بننے کے لیے ایک تگ و دو تھی, اس میں ہم نے پچھلے دنوں ایک اہم کامیابی دیکھی. اور اس کے بعد اب جس طریقے سے سربکف محمد کے حوالے سے بھی بات ہو رہی تھی کہ ان کے خلاف بھی کام ہو رہی ہے, تو اس پوری صورتحال کو دیکھا جائے تو انٹرنلی اس نیٹ ورک کو ویک کرنے میں ہم کامیاب ہو گئے ہیں. سید محمد علی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بریگیڈیئر حارث نواز ریٹائرڈ صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. بریگیڈیئر صاحب, آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں ایک کے بعد ایک اہم کامیابی؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ نو ڈاؤٹ ان کا جو نیٹ ورک ہے وہ کمزور ہوتا جا رہا ہے, اور جو ان کی کارروائیاں ہیں اس میں بھی کافی حد تک کمی آئی ہے, جو کہ نظر بھی آ رہی ہے. لیکن یہ ایک بڑی اچھی بات ہے. آئی مسٹ اپریشیٹ کہ چیف آرمی اسٹاف میں جب سے آئے ہیں انہوں نے برسن کے دورے بھی کیے اور تمام چیزوں کو انہوں نے منظم کیا, جس میں آپ کی سیکورٹی فورسز, انٹیلیجنس تھی, ایف ٹی, پھر اس کے بعد پولیس, سب کی کوآرڈینیٹ آپ دیکھیں کہ ابھی بہت زیادہ کامیابی روزانہ نظر آ رہی ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اب جیسے گردوں کا اندازہ ہو گیا کہ نزدیک میرا تنگ ہو گیا اور آج ان کو چھپنے کی جگہ نہیں مل رہے ہیں. کمانڈرس کے جو ختم ہو گیا ہے, ایک دوسرے کو مار رہے ہیں, زہر دے رہے ہیں. ابھی آپ کے سامنے یہ جو سربکف محمد ہے, اس کو آپ نے دیکھا ولی مسعود گروپ نے اس کو زہر دیا کیونکہ یہ ان کے مقابلے میں آ گیا تھا. جماعت احرار کا جب کم ہو گیا اس کے اندر پی ٹی پی کے اندر, تو اس میں بھی ان کے کو نہیں سمجھ رہے تھے, جس کی وجہ سے مارے گئے. اور اس کے ساتھ یہ بڑا خطرناک مجرم تھا, یہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ پروپیگنڈا کرتا تھا, جس کے ساتھ اگر آپ نے دیکھا ہو یہ اخلاقیات عوام اس کے بہت خلاف ہوتے تھے. اور پھر اس کے بعد جب امام گزار سنڈے کو پکڑا گیا اور اس نے آگے بھی بتایا فوج کی تاریخ کہ میں نے ریلائز کیا کہ ہم نے بڑی غلطی کی, ہم سب کو واپس آنا چاہیے, آپ بچنے ترقی فوج کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے. اس سے چھوٹے کمانڈر سارے کے سارے اپنے چھوڑنا چاہتے ہیں, لیکن بڑے کمانڈر کو نہیں ہے. اس لیے اب انہوں نے ایک دوسرے کو مارنا شروع کر دیا. اور یہ جس سے مجھے لگ رہا ہے کہ ٹوٹل فوڈ پارٹی اور قریب آپ دیکھیں گے کہ یہ بلوچستان میں واپس مستی میں آ جائیں گے.
और इंशाल्लाह पाकिस्तान से और बलूचिस्तान से दहशतगर्दी खत्म हो जाए। बिल्कुल यही स्ट्रेटेजी थी। ब्रिगेडियर साहब भी हमारे साथ मौजूद है, हारिस नवाज साहब भी और सैयद मोहम्मद अली सिक्योरिटी एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद थे। नवीद ने भी हमें अपडेट किया हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज की एक बड़ी कामयाबी, जिसके बाद हम देख रहे हैं कि जो नेटवर्क है ये दहशतगर्दों का, ये अंदर से ही कमजोर पड़ता जा रहा है। खबरों का सिलसिला जारी है।